गुजरात के नवाही इलाके में दुल्हा दुल्हन सुहाग रात को मुर्दा हालत में पाए गए। जब दुल्हा दुल्हन को नहला दुल्हा के तदफीन कर दी, कब्रें साथ साथ बना दी, तो दफनाने के 5 दिन बाद जो लड़की है जिसका नाम सबिया है, उसके नंबर से माँ को मैसेज आता है, माँ हमें बचा लो। माँ हैरान परेशान, माँ दरख्वास्त देती है कब्र कुशाई की। जब कब्र कुशाई होती है, बिस्मिल्लाहिर रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जो लड़का है, जो दूल्हा था, उसका नाम था इश्तियाक। ये आटे की मिल में काम करता था, वहाँ पे लेबर पे गया था। इश्तियाक पढ़ा लिखा था और मेहनती था। इसने जल्द ही ना मुंशी का मुकाम हासिल कर लिया। जो सारे जहाँ पे फ्लोर मिल का हिसाब किताब लिखता था, उसमें तनख्वाह भी अच्छी थी। जो लड़का पहले मुंशी था, वो इश्तियाक के अंडर आ गया। उसको इस बात का बड़ा दुख था। वो इश्तियाक से बदला लेने का प्लान बनाता था। 2-3 बार गाली गलौज भी हुई, हाथापाई भी हुई, लेकिन लोगों ने इसको छुड़वा दिया, सुलह करा दी। जो इश्तियाक है, इसकी अपनी मामू के घर में जो मामू की बेटी है, उसके साथ कई माह पहले मंगनी हो चुकी थी। इश्तियाक और सबिया फ़ोन पे अक्सर गपशप करते थे, बातें भी करते थे। मंगनी के बाद इश्तियाक अपनी होने वाली बीवी से कहा था, तुम बताओ कमरे को किस तरह डेकोरेट करूं। वो कहती है, ये नॉर्मल लोग थे, जो मिडिल क्लास लोग होते हैं। सबिया कहती है कि जिस तरह लोग घरों में सीलिंग कराते हैं और दीवार पे वॉलपेपर लगवाते हैं, पैलिंग कराते हैं, एसी लगवाते हैं, हीटर लगवाते हैं वॉशरूम में गर्म पानी के लिए, ऐसे सारा सिस्टम कराना है। कहती है ठीक है। लो, ये पूरा ये जो इश्तियाक था, इसने क्या किया, घर में कहा कि मैं पैसे नहीं दूंगा। इसने 7-8 माह की तनख्वाह जमा की और शादी से पहले जहाँ पे काम करता था, अपने मालिक से भी 5 माह की तनख्वाह एडवांस ले ली। इसने कमरे को बड़ा प्यारा सेट कराया, एसी लगवाया, सीलिंग कराई, वॉलपेपर लगवाया, एक दीवार पे पैलिंग कराई, वॉशरूम में ठंडे पानी गर्म पानी के लिए वो जो हीटर होता है वो भी लगवाया, टाइल लगवाई, बड़ा प्यारा काम, अच्छा डेकोरेट किया। और वो दिन भी आ गए जब इनकी शादी नज़दीक आई। मेहंदी पे बहुत हल्ला गुल्ला करते हैं, क्योंकि आपस आपस में कज़न थे, मिलके खूब टप्पे गाते हैं, मैये गाते हैं, डांस करते हैं, बड़ा प्यारा माहौल था। उधर शादी का दिन भी आ गया। शादी को सबिया इतनी प्यारी लग रही थी ना। सबिया की कज़नें दोस्तें कहती हैं, सबिया तुम्हारे हाथ पे मेहंदी कितनी खिल रही है, इसका मतलब है तुम्हारा जो शोहर है तुमसे बहुत प्यार करता है, तुम्हारी जोड़ी ना सदा सलामत रहे, बहुत दुआएं करते हैं। और ऐसे हल्ला गुल्ला करते हुए दुल्हन घर आ जाती है। घर आती है तो भाभियाँ द्वारा रोक के कहती हैं, इस कमरे में तो हम लेटेंगे। तंग करते हैं इश्तियाक को, उसकी बीवी को, सब हंसते हैं उन पे। उसके बाद दुल्हन को सबिया को कमरे में छोड़ के आते हैं। सबिया कमरे को देख के बड़ी खुश होती है कि जिस तरह मैंने इश्तियाक को कहा था, कमरा इस तरह सजा हुआ है और फूलों की सेज लगी हुई है। बड़ी खुश होकर बैठी है सेज पे। इश्तियाक इंतजार इंतजार में था कि मैं अंदर जाऊं। उसके कज़न दोस्त उसको रोक के रखते हैं, तंग करते हैं। बड़ी मुश्किल से जान छुड़ा के कमरे में आया। कमरे में आता है, सलाम पेश करता है पहले, उसके बाद जो लॉकेट लेके आया था सोने का, मुंह दिखाई में वो पहनाता है। दूध टेबल पर रखा हुआ था, एक गिलास दूध था, दोनों आधा आधा पीते हैं। उसके बाद कमरे की लाइट बंद हो गई। अब इनको ये था कि ना, जो हमारे कज़न हैं, क्योंकि दोनों आपस में कज़न थे, तो हमको बहुत तंग करेंगे, दरवाजे पे दस्तक देंगे, मोबाइल पे कॉल करेंगे, मैसेज करेंगे। दोनों दोनों अपना मोबाइल ना एरोप्लेन मोड पे करते हैं, ताकि कोई फ़ोन ना कर सके, कोई मैसेज ना कर सके। बाहर कज़न दरवाजे पर कभी दस्तक देते हैं, कभी भाभियाँ आवाज़ लगाती हैं, शरारतें करते हैं। करते कराते ना, जब कमरे की लाइट बंद हो गई, तो सुबह जब होती है तो इश्तियाक जो था ना, ये नमाज का बड़ा पाबंद था। सुबह फजर के टाइम उठता था, नमाज कभी छोड़ता नहीं था। उस दिन उठा नहीं, तो सबने कहा कोई बात नहीं, सुहाग रात है, रात आंखों में जग रही है, तो हो सकता है कि सो गए हैं, उठे नहीं। करते कराते 8 बज गए। अब परेशानी हो सबको, भाभीियों को, माँ को, बहनों को। किसी की हिम्मत ना हो दरवाजे पर दस्तक देने की। बच्चों को कहा जाओ दरवाजे पर दस्तक दो, बच्चे दरवाजे पर दस्तक देते हैं, अंदर से कोई जवाब नहीं आता। फिर होली होली ना बड़े जाते हैं, दस्तक देते हैं, पहले आराम से दस्तक देते हैं, फिर ज़ोर से। जब कोई नहीं खोलता तो दरवाजे को पीटते हैं। जब पीटने की आवाज़ आती है तो सारे जो मेहमान घर में मौजूद थे सब इकट्ठे हो गए, क्या हुआ क्या हुआ। कहते हैं अंदर से इश्तियाक और सबिया दरवाज़ा नहीं खोल रहे, कोई जवाब भी नहीं आ रहा, फ़ोन भी बंद है, फ़ोन भी कॉल करते हैं। सब ने मिलकर दरवाजे को धक्का दिया।
دروازے کو دھکا دیا تو دروازے کی کنڈی ٹوٹ گئی. اندر گئے تو جس طرح میاں بیوی عام طور پہ لیٹے ہوتے ہیں، کچھ کپڑے تھے کچھ نہیں تھے. بھابھی نے جا کے کپڑے ٹھیک کیے ان کے، اور دیکھا تو دونوں فوت ہو چکے ہیں، مردہ پڑے ہیں. وہاں پہ چیخو پکار شروع ہو گئی، کوہرام مچ گیا. شادی کی رات دلہا دلہن فون کیا، ایمبولینس آئی ہے، ڈاکٹر آتا ہے، چیک کرتے ہیں، کہتے ہیں فوت ہو چکے ہیں. ان کو فوت ہوئے بھی بہت گھنٹے ہو گئے ہیں. اب پولیس کو بھی فون کر دیا تو پولیس بھی آ گئی. پولیس سارا گھر چیک کرتی ہے اور دیکھتی ہے، ان کا موبائل ڈھونڈتی ہے. اشتیاق کا موبائل چیک کرتی ہے، موبائل آن ہوتا ہے، اس میں کوئی ایسا نمبر، کوئی میسیج، کوئی چیز کچھ نہیں ملتا. موبائل پولیس رکھ لیتی ہے. صبیحہ کا موبائل جب دیکھتے ہیں تو موبائل نا ایک جگ میں گرا ہوتا ہے، جگ میں تھوڑا پانی ہوتا ہے، اور پانی میں گرنے سے موبائل آف ہو گیا تھا. دونوں موبائل پولیس اپنے انڈر لے کے نا کہتے ہیں کہ نا ہم کو پوسٹ مارٹم کرنا ہے. ان کے ماں باپ منع کر دیتے ہیں، ہمارا اتنے پیارے بچے ہیں پھول جیسے، آپ کاٹ پیٹ کرو گے، ہمیں نہیں کرانا پوسٹ مارٹم. پولیس پھر بھی نا موبائل لے کے چلی جاتی ہے. اور جو جس گھر میں اگلے دن ولیمہ ہونا تھا، اس گھر میں ماتم ہو رہا ہے، اس گھر میں کفن دفن کا بندوبست ہو رہا ہے. پورا گاؤں اشک بار تھا. جوان موت، دلہا دلہن سمجھ نہیں آ رہی تھی کیسے مر گئے. بڑے پریشان، پورے گاؤں کے لیے مما بن گیا. آخر جب کچھ نہ ہوا تو ان کی قبریں ساتھ ساتھ کھودی گئی. جنازہ بہت بڑا جنازہ ہوتا ہے، کئی گاؤں سے لوگ آتے ہیں جنازے میں، اور جنازے میں آنے کے بعد تدفین کر کے گھر آ جاتے ہیں. گھر میں آنے کے بعد کسی کا بات کرنے کو دل نہیں کرتا، روٹی کھانے کو دل نہیں کرتا. ایسے کرتے کرتے 5 دن ہو گئے. ادھر پولیس کھنگول رہی ہے، اپنی طرف سے لگی ہوئی ہے چیک کرنے کے لیے. صبیحہ کا موبائل جو پانی میں گرنے سے بھیگ گیا تھا، اس کو ٹھیک کرایا، اس پہ نیٹ آن کیا تو صبیحہ کے موبائل سے میسیج آتا ہے صبیحہ کی ماں کو. ماں کو کہتی ہے صبیحہ کہ میں نا، ماں ہمیں بچا لو. اتنا ہوتا ہے بس، اور میسیج چھوٹا سا میسیج تھا، ماں ہمیں بچا لو. اب تو ماں پریشان. ماں نا جناب کہتی ہے میرا اپنے قبر کشائی کرانی ہے. لو جی، قبر کشائی ہوتی ہے دونوں کی. قبر کشائی ہوتی ہے تو قبر میں ٹھیک ٹھاک ہوتے، تو پولیس کو کہتی ہے قبر کشائی کرائی ہے تو پوسٹ مارٹم بھی کرانا پڑے گا. دونوں کے میت کو لے کے جاتے ہیں، ان کا پوسٹ مارٹم ہوتا ہے. پوسٹ مارٹم کے بعد معاملہ حل ہوتا ہے. اب آپ کہیں گے کہ کھودا پہاڑ نکلا چوہا، ایسی بات نہیں ہے. یہ واقعہ کسی کے ساتھ بھی پیش آ سکتا ہے. اشتیاق جو تھا، اس نے اپنی بیوی کے لیے کمرہ پورا سیٹ کرایا. اس نے اے سی لگوایا تھا R32 گیس کا. اس نمبر کو یاد رکھیں، اگر آپ نے گھر میں اے سی لگوانا ہے R32 گیس کا تو کسی اچھے مستری سے فٹ کرائیں. اول تو یہ گیس کا اے سی نہ فٹ کرائیں، اس کی گیس لیک ہو جاتی ہے، پھٹ جاتا ہے. ہوا کیا، جو میاں بیوی اپنے سوئے ہیں، تو جب انسان سوتا ہے اس کا بلڈ پریشر لو ہوتا ہے. اے سی گیس لیک ہو گئی ہے، اور اشتیاق سے تو اٹھا ہی نہ گیا. وہ وہیں بستر پہ ہی سانس بند ہوئی ہے اسی گیس سے، اور فوت ہو گیا. صبیحہ کی تھوڑی آنکھ کھلی حرکت کی ہے اس میں ہمت نہیں تھی اٹھنے کی. تو اس نے ٹٹولا موبائل اپنا، موبائل ایروپلین موڈ پہ تھا. اس نے واٹس ایپ پہ اپنی ماں کو میسیج کیا کہ ماں ہمیں بچا لو، اور اتنا ہی کہا تو اس کے ہاتھ سے موبائل گرا، پانی میں گر گیا، جگ میں موبائل بند ہو گیا. اب جب موبائل پولیس لے گئی تھی، پولیس نے ٹھیک کرانے کے بعد جو موبائل پہ نیٹ آن کیا تو وہ جو میسیج آیا ہوا تھا صبیحہ کا، وہ فارورڈ ہو گیا اس کی ماں کو. ایسے یہ مسئلہ حل ہو گیا. جو گیس ہے R32 یہ قاتل گیس بن گئی. ہنستے بستے گھر کو کھا گئی گیس، اجڑ گیا گیس. اب وہ جب ان کو بتایا تو وہ بھی پریشان ہوتے ہیں کہ ہمیں کیا پتا تھا کہ جو اے سی کی فرمائش ہے یہ جان لیوا ہو جائے گی. تو ایسے جا کے مسئلہ حل ہوتا ہے. اور آپ نے اگر R32 گیس لگوانی ہے، اس سے پہلے کسی اچھے ٹیکنیشین سے مشورہ کر لیں. خوش رہیں، شاد رہیں، آباد رہیں. اللہ حافظ.